बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान टुडे के साथ मैं हूं आपका मेज़बान जवाद बाकी। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल जहां पर अपोजिशन की अगर बात की जाए तो एक अजीब सा भौंचाल आ गया, जहां पर मौलाना साहिब मेल मुलाकात करते हैं, टेलीफोनिक राबिते होते हैं, बिलावल साहिब से होते हैं, नवाज शरीफ साहिब से भी टेलीफोनिक राबिता होता है। तो उसके बाद मौलाना साहिब पाकिस्तान की छोटी सी सियासी जमातों के साथ मिलकर लाए अमल का ऐलान कर देते हैं कि अब एपीसी होगी, इनके साथ होगी, जो आइंदा का लाए अमल है वो इनके साथ मिलकर तैयार किया जाएगा, जबकि नून लीग और पीपल्स पार्टी को साइड पर रख दिया जाएगा। जब ये तमाम सूरत हाल सामने आती है तो उसके फौरन ही बाद अपोजिशन लीडर कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ मियां शहबाज शरीफ मौलाना साहिब से मुलाकात करते हैं। फिर उनके बाद उनके क्या तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए गए या कि नहीं किए गए, ये तो प्रोग्राम में आगे चलकर तजियाकारों से राय भी लेंगे कि क्या सियासी सूरत हाल है और किस तरफ ये मनाजिर जाते आप देख रहे हैं। ये तमाम जो मेल मुलाकातें हो रही हैं, इनसे आखिरकार निकलेगा क्या? पाकिस्तान की सियासी जो सूरत हाल है इसमें कुछ तब्दीली आएगी क्या? ये इकट्ठे मिलकर बैठे हैं तो अवाम को रिलीफ मिलेगा। बेसिक मकसद अवाम को रिलीफ देने की है, जहां पर हर तरफ ये दुहाई दी जा रही है कि अवाम पिसती चली जा रही है। खान साहब खुद भी ये कहते हैं कि अवाम को घबराना नहीं, कुछ मुश्किल हालात हैं, कुछ मुश्किल घड़ियां ये गुजर जाएंगी। आपको ये बता के मौलाना साहिब 10 छोटी जमातों को बुला लिया उन्होंने, उनके साथ मुशावरत भी करेंगे, आइंदा का लाया अमल भी तरतीब दिया जाएगा। तो इसके साथ ये भी है कि उसमें नून लीग और पीपल्स पार्टी को बिल्कुल भी मदऊ नहीं किया गया, जबकि मौलाना फजलुर रहमान खुद ही उस एपीसी या जो पार्टी की मुशावरत होंगी, वो तमाम पार्टीज अपोजिशन पार्टीज हैं, उनकी मुशावरत होगी, तो उसमें मौलाना फजलुर रहमान साहिब क़यादत करेंगे। अब मौलाना फजलुर रहमान क़यादत करते हैं तो मौलाना फजलुर रहमान की जो हिकमत अमली है वो कामयाबी होगी या कि नहीं होगी, क्योंकि पहले भी मौलाना फजलुर रहमान इसी तरह एपीसी बुलाते रहे, मगर अंदर से क्या निकला वो सब आपके सामने। इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं सीनियर तजिया कार अमजद इकबाल साहिब। अमजद इकबाल साहिब, अस्सलाम वालेकुम, आपको खुश आमदीद कहते हैं। वालेकुम अस्सलाम और आपकी मेहरबानी, आपका शुक्रिया। अच्छा अमजद इकबाल साहब, कैसे देख रहे हैं? मौलाना साहब फिर एक्टिव हो गए हैं, उसके बाद जैसे ही देखते हैं जहां पर लीग और पीपल्स पार्टी को ऑपोजिशन में एपीसी बुलाने के लिए साइड पर किया जाता है, शहबाज शरीफ साहब फौरी तौर पर मौलाना की चौखट पर पहुंच जाते हैं। देखिए, बात यह है कि अपोजिशन का काम है कि हुकूमत के जितने भी जो भी काम होते हैं उनमें जहाँ जहाँ उनको कोई खराबी नजर आती है, जहाँ पे वो नकाइस नजर आते हैं, उनको पॉइंट आउट करे, या जहाँ पे अवामी फलाह की, अवामी मुफाद के अगर कोई काम नहीं हो रहे उनकी निशानदेही करे, जहाँ पे अवामी मुफाद के खिलाफ हो रहे काम उनके ऊपर तनकीद करे। देखिए, हम यहाँ पे जब अपोजिशन की या अकट की अपोजिशन की एपीसी की बात करते हैं तो उसका सिर्फ एक मतलब समझते हैं, वो ये समझते हैं कि जी कि ये जनाब हुकूमत को खत्म करने के लिए ये अकट हो रहा है। असल में देखिए, दुनिया की तमाम जहाँ पे जमहूरी ममालिक हैं, जहाँ पे जमहूरी निज़ाम है, वहाँ पे अपोजिशन के ऐसे इत्तेहाद, ऐसे अकट, ऐसे मीटिंग्स होती रहती हैं मुशावरत के लिए और आइंदा के लाए अमल को तय करने के लिए ये होती रहती हैं, और ये उसका एक तसलसल है, एक हिस्सा है। जिस तरह हुकूमत की आप देखिए कि हर हफ्ते तकरीबन या 15 दिन बाद कभी मीटिंग होती है, उसमें सारे वज़रा शामिल होते हैं, मुशावरत की जाती है, मंजूरी दी जाती है नई चीज़ों की। तो उसका ये मतलब कतई नहीं लिया जा सकता कि जी कि वो किसी के खिलाफ हो रही है, वो अपने मामलात को देखने के लिए होती है। तो इसी तरह से होती है। जहां तक रह गई कि कामयाबी की बात, अब देखने वाली बात यह है कि वो कामयाबी उनके नजदीक है क्या, वो क्या टारगेट क्या और वो क्या करना चाहते हैं। इस वक्त देखिए, अपोजिशन के पास सबसे जो, क्योंकि उनके पास खोने के लिए कुछ नहीं होता, ठीक है, उन्होंने जो हुकूमत होती है वो कमजोर विकेट के ऊपर होती है, और वो मजबूत विकेट पे कैसे जा सकती है कि वो अवाम के लिए कुछ करे, अवाम की फलाह के लिए, अवाम को ज्यादा से ज्यादा रिलीफ दे। लेकिन अगर वो रिलीफ नहीं दे रही तो अपोजिशन के पास अपनी पॉइंट स्कोरिंग का बड़ा बेहतरीन ये मौका होता है कि वो बैठें और लोगों को बताएं कि जनाब हुकूमत आपके लिए कुछ नहीं कर रही, हुकूमत में ये नुकाइस है। और मेरा ख्याल है कि इस वक्त भी हुकूमत का जहाँ तक, अपोजिशन का जहाँ तक प्रोग्राम है वो यही है कि रायामा को हुकूमत के खिलाफ हमवार किया जाए, लोगों को बताया जाए कि जी कि ये आपकी जो हुकूमत है वो आपके मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर रही, आइंदा आप हमें वोट दें तो हम आपके मुफादात का बेहतरीन तहफ़्फ़ुज़, वो करते हैं या नहीं करते ये एक अलग बात है। सही। लेकिन पॉइंट यही होता है। और जहाँ तक एक चीज और मैं ये कहना चाहूंगा,
وہ یہ ہے کہ جہاں تک مولانا فضل الرحمان کی اس سے پہلے جو اے پی سیز کا ذکر آپ نے کیا تحفظات ہیں، ہو سکتا ہے کسی جو مختلف پارٹیاں ہوتی ہیں ان کے اپنے اپنے مفادات ہوتے ہیں، اپنے اپنے ٹارگٹس ہوتے ہیں، اپنے اپنے سیاسی منشور ہوتے ہیں ان کے. اب ہو سکتا ہے کہ پیپلز پارٹی یہ نہ چاہتی ہو کہ یہ سسٹم ختم ہو، تو ہو سکتا ہے پیپلز پارٹی نہ چاہتی ہو، مولانا فضل الرحمان چاہتے ہوں کہ یہ سسٹم ختم ہو، لیکن ہو سکتا ہے کہ اور کوئی جماعت جو ان کے اس وقت اپنا اس میں اپوزیشن میں شامل ہے وہ نہ چاہتی ہوں، کیونکہ ہر ایک کے الگ الگ معاملات، ہر ایک کے الگ الگ مفادات ہوتے ہیں، ان کو انہوں نے سامنے رکھتے ہوئے لوگوں کی خواہشات کو، لوگوں کے مطالبات کو تو پھر فیصلہ کرنا ہوتا ہے. ابھی یہ دیکھیے کہ اس سے پہلے دھرنا ہوا تھا مولانا فضل الرحمان کا، ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ دیکھیے مولانا فضل الرحمان کا دھرنا ناکام ہو گیا. میں کہتا ہوں کہ جنہیں مولانا فضل الرحمان کے دھرنے کی وجہ سے اپوزیشن کے قائدین کو بہت ریلیف ملا، اور وہ اگر وہاں سے اب تو چیزیں کھل کر سامنے آ گئی نا کہ وہ کچھ کمٹمنٹس لے کے گئے تھے، وہ شاید وہ پوری ہوئی یا نہیں ہوئی، یہ ایک الگ بحث ہے، ٹھیک ہے، لیکن وہ کچھ نہ کچھ لے کے گئے تھے. یعنی کہ امجد صاحب یعنی کہ مولانا کو فائدہ ہوا نہیں ہوا، جو ان کے ساتھ وہاں تک پہنچے تھے کنٹینر پہ چند گھنٹے کے لیے گئے تھے ان کو فائدہ ہو گیا؟ جی بالکل ہوا. آپ کے سامنے چیزیں ہیں نا کہ یہ دیکھیے کہ اس دھرنے کے بعد ہی مگر آپ یہ دیکھیے کہ پیپلز پارٹی کی قیادت کو ریلیف ملا، نون لیگ کی قیادت کو ریلیف ملا، اور بہت سی چیزیں جس میں چاہے حکومت کے اوپر تنقید بھی ہوئی ہوگی، چاہے ہو رہی ہے، ابھی تک ہو رہی ہے کہ اب حکومت کہہ رہی ہے، وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ جی ہم جناب میاں نواز شریف کو واپس لانا چاہتے ہیں اور اس کے لیے لائیں گے. وہ لا سکتے ہیں یا نہیں لا سکتے، لیکن وہ بات یہ اسی وجہ سے کر رہی ہے کہ حکومت کے اندر تنقید ہو رہی ہے حکومت کے اوپر کہ بھئی آپ نے ان کو جانے کیوں دیا. اچھا تو حکومت کو اگر یہی چیز اگر دیکھ لیں، سامنے رکھیں، تو کوئی آپ پھر حکومت کو اپوزیشن کی ضرورت ہے؟ حکومت کو اپوزیشن کی ضرورت ہے، اور وہ ہر حکومت کو ہوتی ہے اپوزیشن کی ضرورت. دیکھیے اس کی دو تین وجوہات ہیں. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جی کہ آپ اس وقت حکومت کے پاس سینٹ میں کوئی اکثریت نہیں ہے، وہ اپوزیشن کے پاس ہے. اگر حکومت کوئی قانون سازی کرنا چاہتی ہے تو اس کے لیے اپوزیشن کی ضرورت ہوتی ہے. پھر الیکشن تو آپ دیکھ لیتے ہیں صاحب، پھر وہ مجھے الیکشن بھی سینٹ کے یاد آ رہے ہیں. وہ اس طرح سے تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ کبھی کبھار اس طرح کا کوئی معاملہ ہوتا ہے، کوئی چانس ہوتا ہے اس طرح کا، اور ہر معاملے میں، ہر قانون سازی میں اور ہر ایشو میں اس طرح کی مداخلت نہیں ہو پاتی جس طرح کی سینٹ کے چیئرمین کے الیکشن میں ہوئی. وہ اس طرح کا 5 سال میں اگر 1 یا 2 واقعہ اگر اس طرح کا ہو جائے تو اس کو ہم جنرلائز نہیں کر سکتے، اس کو ہم مثال تو کے طور پر پیش تو کر سکتے ہیں، لیکن یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہر ایشو میں وہی اسی طرح کی انوالومنٹ یا مداخلت ہوگی جس طرح کی اس وقت ہوئی تھی. تو اس میں یہ دوسری اس میں دیکھیں یہ بھی چیز ہوتی ہے کہ جب آپ دیکھتے ہیں کوئی کنسنسس ڈیولپ کرنا ہے نا، ہم کہتے ہیں کشمیر ایشو ہے، کشمیر ایشو کے اوپر ہم نے دنیا کو میسج یہ دینا کہ پوری قوم، تمام سیاسی جماعتیں چاہے وہ حکومت میں بیٹھی ہیں چاہے اپوزیشن میں بیٹھی ہیں، ایک پیج پر ہے. تو وہ ضرورت تو ہو گئی حکومت کو نا. اسی طرح سے میں نے جب قانون سازی کا ذکر کیا، اسی طرح سے مختلف ایشوز ہیں ان کا ذکر کیا. جیسے ہم کو کہتے ہیں کچھ ہم نے کوئی نیا کوئی ایسا کوئی فیصلہ کرنا ہے، ہم نے اپنی خارجہ پالیسی کا رخ موڑنا ہے، فرض کریں ہم فیصلہ کرتے ہیں، اس میں اگر اپوزیشن ساتھ ہو تو کل کو اس کو مضبوط بنیادوں کے اوپر آپ استوار کر سکتے ہیں. اسی طرح سے ہم کہتے ہیں کہ جیسے آپ نے دیکھا کہ پچھلی حکومت کے دور میں NFC ایوارڈ ہوا، فرض کریں، تو وہ اس کے لیے تمام جماعتیں ایک پیج پر تھی. جب 18ویں ترمیم ہوئی جس کا آج آپ ذکر سنتے ہیں، اس میں حکومت کی اور اپوزیشن کی تمام جماعتیں شامل تھیں. اسی طرح سے جب 73 کا آئین بنتا ہے تو اس وقت بھی چاہے کوئی جماعت حکومت میں تھی چاہے اپوزیشن میں تھی، تمام جماعتوں نے، تمام لوگوں نے مل کر بیٹھ کر متفقہ طور پر یہ بنایا تھا. تو یہ چیزیں دیکھیے، حکومت اگر کوئی اپنے معاملات کو، اپنے منصوبوں کو متنازع نہیں بنانا چاہتی تو اس کو ہمیشہ اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے، لیکن ان ایشوز کے اوپر جو کہ قومی مفاد میں ہوں، جو کہ عوامی فلاح کے ہوں. یہ نہیں ہے کہ جی کہ فرض کریں، میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جی کہ فرض کہ اگر کوئی احتساب کی بات کرتا ہے کہ جی اپوزیشن کو چونکہ ہم نے ساتھ لے کے چلنا ہے تو ان کا احتساب نہیں ہونا چاہیے. نہیں، احتساب ہونا چاہیے. وہ سسٹم کو اپنی طور پر، ان اداروں کو اپنے طور پر آزادانہ کام کرتے رہنا چاہیے. اچھا ہم جیسے اقبال صاحب، جیسا کہ آپ نے بھی کہا کہ مولانا نے پہلے دھرنا دیا، اس میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے رہنماؤں کو ریلیف ملتا، آپ نے بھی دیکھا، آپ نے کہا کہ سب نے بھی دیکھا. تو پھر یہ دھرنے والی کوئی کمٹمنٹ اب دوبارہ سے APC کر کے حکومت پر کوئی پریشر بلڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟
यकीनन हुकूमत के ऊपर अपोजिशन हमेशा उसका मकसद यही होता है कि जी कि अपोजिशन के ऊपर प्रेशर बिल्ड किया जाए। और वो दूसरी बात है, हुकूमत के ऊपर ये प्रेशर भी होता है कि इस एपीसी के नतीजे में कहीं कोई किसी की भी तरह की कोई एजिटेशन, किसी भी तरह का कोई तहरीक, किसी भी तरह के कोई जलसे जुलूस ना अपोजिशन शुरू कर दे। लिहाजा अब हुकूमत की कोशिश तो यही होती है कि इस तरह के जो अकाट, इस तरह के इत्तेहाद है, उनको किसी भी तरह से तोड़ा जाए, चाहे अपोजिशन की किसी पार्टी को तोड़ के अपने साथ मिला के तोड़ा जाए, या उनको किसी उनमें से किसी एक आध जमात को कोई रिलीफ दे के तोड़ा जाए, या किसी एक आध जमात को टाइट करके सख्ती करके तोड़ा जाए। ये मुख्तलिफ टूल्स होते हैं जो हुकूमत होती है उसके पास, मुख्तलिफ तरीके हैं, और वो हर तरीका हर बार इसी तरह से इस्तेमाल करती है जिस तरह से अपोजिशन हुकूमत के खिलाफ इत्तेहाद बनाने के लिए अपने सारे वसाइल इस्तेमाल करती है। अच्छा, तो अमजद इकबाल साहब, फिर हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन की जो मुत्तहिद होने की ये कोशिश है, मौलाना सरगर्म हैं, पेश हैं, क्या ये कामयाब हो पाएंगे? मेरा ख्याल है कि वो इस वक्त भी कामयाब हैं। जब वो देखिए वो अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करते हैं और अपोजिशन जमातें उनके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करने के लिए वज़ाहतें पेश करती हैं, तो यानी उनका कहने का इसका मतलब यही होता है कि हम आपकी जो शिकायतें हैं उनको दूर करेंगे और हम सारे मिलकर चलना चाहते हैं। गिव एंड टेक हो जाएगा सर, गिव एंड टेक हो जाएगा जी, यकीनन ऐसे ही होता है। और मिलकर किस बात के ऊपर चलना चाहते हैं इसका अभी फैसला होना बाकी है कि फर्ज करें मौलाना चाहते हैं, मैंने शुरू में जैसे कहा कि मौलाना चाहते हैं हुकूमत को गिरा दिया जाए, पीपल्स पार्टी चाहती होगी कि जी की हुकूमत अगर गिरती है लेकिन सिस्टम ना गिरे, पार्लियामेंट ना खराब हो, जो क्योंकि उनकी अपनी एक सूबे में हुकूमत है ना, अगर सिस्टम गिरने की बात होती है तो इसका मतलब है कि उनकी अपनी हुकूमत भी जाएगी, तो वो क्यों चाहेंगे उनकी हुकूमत एक सूबे में अगर है तो जहाँ से उनको अच्छा वोट भी मिले हैं, जहाँ से उनकी अच्छी सीटें भी हैं, तो वो हुकूमत भी जाए, वो तो नहीं ये चाहेंगे। इसलिए इसके बात के ऊपर इख्तिलाफ हो सकता है। इसी तरह से हो सकता है कि नून लीग चाहती हो कि पंजाब में अभी जिस तरह की शिकायत हैं, जिस तरह से उस्मान बुज़दार साहब के ऊपर, उनकी वज़ारत आला के ऊपर सवालात उठ रहे हैं, जिस तरह से उनकी कारकर्दगी को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा हो, तो नून लीग अभी चाहती हो कि अभी ये सिलसिला चले और उनको ऑर्गेनाइज होने के लिए अभी टाइम चाहिए होगा। नून लीग के जो कायद हैं वो अभी बाहर बैठे हैं। यहाँ पे जो मुख्तलिफ खबरें आती रहती हैं, आप देखते हैं उनके केसेस हैं जो भुगत रहे हैं, और ये अगर तहरीक की बात करते हैं तो उनके वो केसेस दोबारा से तेजी आ सकती है, उठ सकते हैं। तो इसलिए वो चाहते होंगे शायद अभी उनके उन केसेस को, उनमें से कोई जो भी वो डिसाइड हो जाए। तो फिर वफाकी हुकूमत को अपोजिशन के इत्तेहाद से कोई खौफजदा है, कोई खतरा महसूस कर रहे हैं कि वो आप वाली बात है गिव एंड टेक पे बस करके मामला क्लियर हो जाएंगे, जैसे मौलाना पहले? हुकूमती इत्तेहाद से इस हद तक खतरा जरूर हो सकता है कि अगर अपोजिशन मिलकर किसी हुकूमत के इत्तेहादी को अपने साथ मिला लेती है, जैसे कि हमने देखा कि मेंगल साहब अपोजिशन बेंचों पर चले गए, ठीक है, इसी तरह से किसी एक आध जमात को अपने साथ मिलाने में कामयाब हो जाती है, तो हुकूमत के लिए तो खतरा हो सकता है ना। तो इसलिए हुकूमत ये चाहती है हमेशा कि जो अपने आप को, चाहे वो 2 वोटों के ऊपर हो चाहे 4 वोटों के ऊपर हो, तो उसकी ये कोशिश होगी वो 4 वोट उसके साथ जुड़े रहें, उसके लिए अपने इत्तेहादियों को लालच दें, अपने इत्तेहादियों को प्रेशराइज कराएं, या दूसरी तरफ अपोजिशन की जमातों को जो उनके इत्तेहादियों को तोड़ने की कोशिश करें, उनको वो चाहे लालच दें या उनको तोड़ने की कोशिश करें या उनको प्रेशराइज करने की कोशिश करें। ये दोनों तरफ ऐसा ही है ना कि उधर से हुकूमत के ऊपर अटैक भी होते हैं, हुकूमत के खिलाफ काम भी होता है, और हुकूमत का जो बैठे होते हैं उनके वो मैंने पहले कहा था कि थोड़ी सी कमजोर पोजीशन इस वजह से होती है कि वो खतरा होता है ना कि उनका कि अगर कोई दायमा, और फिर इस तरह की इत्तेहादी हुकूमत जिसमें मुख्तलिफ जमातें शामिल हों तो कोई किसी भी वक्त जवाब दे सकता है, किसी भी वक्त जा सकता है, तो जरा उनको ज्यादा मोहतात होना पड़ता है। वो कमजोर विकेटते होती हैं कंपैरेटिवली। अगर हम फर्ज करें मौलाना फजलुर रहमान की बात आप करते हैं तो उनके पास ना तो सूबे की हुकूमत है, ना मरकज की हुकूमत है, ना कोई इतना को बहुत बड़ा उनका वो कोई ऐसा सिलसिला जिसमें वो उनके ऊपर कोई केसेस है, ना ही उनका कोई इस तरह का मामला जिसके वो उनको कोई स्टेक पे हो, तो वो तो इसलिए वो खुलकर बात करते हैं हुकूमत अभी चाहिए सारा सिस्टम ही चला जाए, उनका क्या जाता है उसमें। तो ये तो बाकी जमातों को सोचना ना। तो फिर अपोजिशन जो इत्तेहाद है इसको और कितने मार के सर करना होंगे?
یہ اگلے الیکشن تک اسی طرح چلتا جائے گا اور یہ ہمیشہ چلتا ہی رہتا ہے اچھا یہ سلسلہ. ہاں بالکل اسی طرح سے آپ دیکھیے حکومت اگر فرض کریں ہم کہتے ہیں کہ جی کہ کسی کوئی دوسری حکومت بن گئی پھر اس کے خلاف جو اپوزیشن ہوگی وہ یہ کام شروع کر دے گی. یہ جمہوری سسٹم میں یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں اور یہ چلتی رہیں گی. یہ حصہ ہے اس کا آپ یہ اس کو لوگ خوبصورتی بھی کہتے ہیں کہ یہ دیکھیں نا کہ حکومت کانشیس رہتی ہے کہ ہم نے عوام کے لیے کچھ کرنا ہے, ہم نے کچھ ڈلیور کرنا ہے. اگر کوئی حکومت یہ کہے کہ جی ہمیں عوام کی یا کوئی ڈلیور کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, ہم امجد کسی صاحب اور بات تو طریقے وہ ہے سے نا ہم سب جیسا کہ آپ پہلے بھی یہی فرما چکے ہیں کہ عوام کے لیے متحد ہونا, عوام پر جو ایک مہنگائی کا بوجھ ہے اس کے عوام کو ریلیف دلانے کے لیے متحد ہوں, عوام کی کوئی بات جی بتا رہی ہے. یقیناً پرائرٹی تو یہی ہونی چاہیے نا, ہونی اور چاہیے مگر ہے نہیں. یہی ہونی چاہیے اور کہتے یہی ہیں سارے, لیکن وہ بات وہی آتی ہے کہ اس میں ان کی پرائرٹی اپنا مفاد ہوتا ہے, کس طرح سے اپنے آپ کو زیادہ سیف سیکیور کر سکتے ہیں وہ وہی فیصلے ہوتے ہیں. لیکن اصولی طور پر تو یہ سارا کچھ ہوتا تو عوام کے نام پر ہی ہے نا, اور اسی کے لیے ہونا بھی چاہیے. اور وہی آپ یہ دیکھیے کہ دنیا میں جہاں پہ سال ہر سال سے جو جماعتیں مطلب دہائیوں سے جو جماعتیں ڈلیور کرتی ہیں وہ رہتی ہیں اور وہ لوگوں کے اندر ان کا احترام بھی رہتا ہے. ان کو اگر حکومت سے اگر کسی وقت کچھ فیصلے کچھ ایسے ہو گئے ان سے کہ جن کا خمیازہ ان کو اگلے الیکشن میں بھگتنا پڑتا ہے, وہ الیکشن سے نکل بھی جاتی ہیں, وہ حکومت سے نکل بھی جاتی ہیں, تو وہ دوبارہ سے آ سکتے ہیں. تو یہ چیزیں یہ ڈپینڈ کرتے ہیں کہ آپ عوام کے لیے کتنا اور کیا کرتے ہیں. یہ کرنا بھی یہی چاہیے. اس موجودہ حکومت کو بھی اگر وہ اگلے الیکشن میں چاہے وہ 5 سال پورے کرنے کے بعد ہوتے ہیں یا اس سے پہلے اگر کسی وقت اگر ہو جاتے ہیں, مطلب کہ یہ تو چانس تو ہوتا ہے نا ہر وقت, تو اس وقت عوام کے پاس جب انہوں نے جانا ہے تو ان کے ہاتھ میں کچھ ہونا چاہیے. اگر ان کے ہاتھ میں کچھ ہوگا تو وہ دوبارہ الیکٹ ہو کے آ جائیں گے. اگر ان کے پاس کچھ ہوگا نہیں عوام کے پاس جانے کے لیے تو خالی ہاتھ عوام کیا ان کو دیں گے. اچھا امجد صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مولانا نے مائنس پاکستان پیپلز پارٹی یعنی کہ بلاول اور پی پی اور نون لیگ اپوزیشن بنائی ہے, 10 چھوٹی جماعتوں کا انہوں نے وہ اجلاس بھی بلا لیا, راہبر کمیٹی کا بھی, کیا وجہ آپ دیکھتے ہیں؟ کیا وہ پہلے والا دھرنا یا وہ ان کا کوئی سیریس ہونا نہیں, کیا مولانا کے جو تحفظات ہیں وہ نہیں دور کر پائے, کیا وجہ آپ جانتے ہیں, کیا سمجھتے ہیں؟ میں نے 2 چیزیں, ایک تو میں نے آپ کو پہلے کہا کہ جی کہ بڑی جماعتوں کے دونوں کو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے اپنے اپنے مفادات ہیں, بالکل سندھ کا آپ نے بتا دیا کہ ادھر تو ان کی حکومت ہے. ٹھیک ہے نا, اپنے اپنے ان کے مفادات بھی ہیں. ایک تو بات یہ ہے. دوسری لیکن اس کے ساتھ یہ بھی بات ہے کہ یہ چھوٹی جماعتوں کے ساتھ مولانا مل کے اپنی طاقت کو بڑھا رہے ہیں. پھر ان کا الٹیمیٹلی جو میٹنگ ہوگی ان کی وہ بڑی جماعتوں کے ساتھ ہی ہوگی. پھر وہ برابر کے وزن پہ بیٹھ کے ساتھ بات کر سکیں گے نا کہ جی جناب اگر پیپلز پارٹی کے پاس ووٹ ہیں, سیٹیں ہیں, نون لیگ کے پاس ووٹ ہیں, سیٹیں ہیں, تو میرے ساتھ بھی اتنی جماعتیں ہیں. اب وہ برابری کی سطح پہ بیٹھ کے وہ ان کے ساتھ جو بھی بات کرنی ہے ڈیل کرنی ہے وہ ہو سکے گی. پھر وہ اس میں گیو اینڈ ٹیک ہو سکے گا. تو وہ یہ بھی ہوتا ہے. اور دوسرا یہ بھی ہوتا ہے کہ ان جماعتوں کو جو کہ کسی اتحاد میں چاہے وہ حکومت ہو یا اپوزیشنوں میں شامل نہیں ہے تو ان کو اپنے ساتھ ملایا جائے. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ مولانا کی بڑی اچھی حکمت عملی ہے اور وہ یہ بڑا یعنی اپنی اسٹرینتھ بڑھانے کے لیے بڑا زبردست کام کر رہے ہیں. اچھا امجد اقبال صاحب, آخری ایک پوائنٹ آف ویو بالکل لینا چاہوں گا آپ سے اپوزیشن کے حوالے سے. پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں آپ کوئی اعتماد کی فضا دیکھ رہے ہیں, ان کی کوئی کوارڈینیشن بہتر ہوتی دیکھ رہے ہیں کیا؟ یہ ان کی میرا نہیں خیال کہ کوئی آپس میں کوئی کسی قسم کی کوئی کلیش ہے, کسی قسم کا کوئی اختلاف ہے. اس وقت دونوں کے دکھ سانجھے ہیں اور وہ تکلیفیں بھی سانجھی ہیں ان کی, اور وہ ابھی وہ اکٹھے ہی ہیں. اب الیکشن کے میں جا کے وہ کیا بنتا ہے کیا نہیں یعنی بنتا, کہ 2023 میں جب بھی میں نہیں کہہ رہا کہ 2023 میں ہونا, 2023 میں چاہیے الیکشن اگلے, ٹھیک ہے. لیکن یہاں پہ پاکستان میں آپ کو پتہ ہی ہے جس کو پتہ کوئی نہیں چلتا کب ہو جاتا. لیکن 2023 میں جب الیکشن ہونے ہیں تو اس وقت یہ پھر نئی ساودھانیاں ہوں گی نا, اس وقت نئے اتحاد بنیں گے, ٹھیک ہے, اور نئے دوست بنیں گے, نئے دشمن بنیں گے. تو یہ سیاست میں سیاسی دوستیاں, سیاسی دشمنیاں تبدیل ہوتی رہتی ہیں. آپ نے دیکھا ایک گھر میں ایک بندہ پی ٹی آئی میں ہے, ایک بھائی وہ نون لیگ میں ہے, ایک بھائی پیپلز پارٹی میں بھی بھتیجے کو اٹکایا ہوا ہے. تو یہ ساری چیزیں یہ اسی طرح سے چلتی رہتی ہیں. اب اس کو آپ کیا نام دیں گے کہ یہ کہ جی جو بھی آ جائے تو مدد ساٹھی رہنے نہیں ہے.
صحیح आप समझते हैं। अमजद इकबाल साहब, आपका बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। जी नाज़रीन, हमें ब्रेक पर जाना है, ब्रेक से लौट कर आएंगे तो पाकिस्तान का मुआशी हब, रोशनियों का शहर, शहर कायद, जो कि एक दलदल में धंसता चला जा रहा है, कीचड़ एक दूसरे पर उछाला जा रहा है। ये ब्रेक के बाद करेंगे डिस्कस। टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले एक सवाल छोड़ के गया था कराची की सूरत हाल पर कि कराची की सूरत हाल का जिम्मेदार आखिरकार कौन है। कराची में मॉनसून के स्पेल शुरू होते हैं तो पहला स्पेल, फिर दूसरा, फिर तीसरा, तो उसी तरह की जो की तू सूरत हाल नजर आती है, जबकि जिम्मेदारान है एक दूसरे पर कीचड़ उछालते हुए नजर आते हैं। कहीं पर विफाक को जिम्मेदार ठहराया जाता है तो दूसरी जानिब वहां हुकूमत, सिंध की हुकूमत को जिम्मेदार ठहराया जाता है कि उसने इकदाम क्या किए हैं। आखिरकार जो बासी हैं वो एक अब मुंह देख रहे हैं, सिंध के बासी देख रहे हैं, कराची के बासी देख रहे हैं कि आखिरकार इस सूरत हाल को, पाकिस्तान की मौशी हब को, रोशनियों के शहर को कौन ठीक करने आएगा। क्या कोई फरिश्ते आएंगे इसको ठीक करने के लिए? आखिरकार जो अवामी मैंडेट लेकर आए हैं उन्होंने ठीक करना है, मगर वो कर क्या रहे हैं? सिर्फ और सिर्फ एक दूसरे पर फिलहाल तो बयानात ही नजर आ रहे हैं। इस हवाले से सूरत हाल जानते हैं कराची शहर की। हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ टीवी टुडे मलिक मुनव्वर हुसैन। मलिक मुनव्वर हुसैन, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मलिक मुनव्वर हुसैन, शहर कायद के, रोशनियों के शहर के, पाकिस्तान की मुआशी हब के हालात कैसे हैं मानसून की बारिशों के बाद? जी जवाब, हालात क्या बताएं, इस वक्त कराची के हालात बहुत बुरे हैं। जब से ये मानसून का सिस्टम शुरू हुआ था और इससे शुरू होने से पहले ही महकमा मौसमियात ने इस बारे में बाखबर कर दिया था कि ये जो मानसून का सिस्टम शुरू हो रहा है ये कराची में बहुत ज्यादा बरसेगा और ये तवील सिस्टम होगा जिसमें फ्लड और बिंग की सूरत हाल भी सामने आ सकती है। मगर इसके बावजूद तमाम जब पेश गोई भी हो गई, सारी सूरत हाल भी सामने आई और कराची ने जब ये सारा अलर्ट जारी हुआ तो कराची के अवाम एक बार फिर सिंध हुकूमत और कराची की शहरी हुकूमत की तरफ देख रहे थे कि सूरत हाल से बचा जाए, चूंकि बरसाती नालों की अबतर सूरत हाल थी, वो कचरे से खचाखच भरे हुए थे। मगर वजीर आजम जब पहला स्पेल शुरू हुआ तो उसके बाद जो सूरत हाल काफी कशीदा नजर आई तो वजीर आजम ने इसका नोटिस लिया और नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट सेल को कराची के जो बड़े नाले हैं उनमें सफाई सुथराई का हुक्म जारी कर दिया। FWO के जो लोग आए थे उन्होंने गुज्जर नाला, औरंगी टाउन का नाला और कुरंगी के नाले के ऊपर अपना 3-4 दिन के अंदर जो वर्क किया उसमें काफी कुछ सूरत हाल बेहतर आई। मगर उसके बाद वो नालों पे ऐसे ही काम छोड़कर वो भी नजर नहीं आए और बातें चली गई कमेटियों के ऊपर, जी मुशावरती कमेटियां बनाई जाएंगी, वफाक और सिंध मिल का कराची का कैसा काम करे, तरक्याती इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से सलाह मशवरे शुरू हो गए। तो ये बैठकों का जो सिलसिला ये तवील होता गया मगर कराची के अवाम एक बार फिर रुल गए। आपने देखा कि एक स्पेल के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा और चौथा, फिर अब सूरत हाल ये है कि आज कराची एक बार फिर डूब गया। कल शाम से लेकर इस वक्त तक जब मैं बात कर रहा हूँ तो कराची में अभी भी बारिश का जो सिलसिला है वो जारी है। महकमा मौसमियात का क्या कहना है कराची में बारिशों के हवाले से? महकमा मौसमियात ने आज भी एक अपना जो है इस हवाले से अलर्ट जारी किया है कि 24 अगस्त से 28 तक का मजीद जो उन्होंने काफी खदशा जाहिर किया है कि वो बड़ा शिद्दत का जो मानसून का जो सिस्टम है, थंडर है, वो कराची में मौजूद है और वो बरसेगा और जो आज सूरत हाल हुई है इससे भी ज्यादा खतरनाक सामने आ सकती है। मगर आपने देखा कि जब रात भर से ये कराची शहर में बादल बरस रहे थे तो कोई ना जागा ना कोई मंजर यहाँ पर आए। दिन भर भी यही सूरत हाल रही और बादल जो है आज बड़े खुलकर बरसे, न सिर्फ किसी एक सरजानी टाउन जैसे इलाके में नहीं बल्कि पूरे शहर में उन्होंने आज खूब जो है जमकर बादल बरसे हैं और पूरा शहर इस वक्त पानी है। जब मैं अभी बात कर रहा हूँ तो कराची का मैं कोई ऐसा एक इलाका नहीं बता सकता कि जो सूखा हो। 3-3, 4-4 फुट पानी जो है अभी भी गलियों में खड़ा हुआ है, बल्कि कई ऐसे इलाके हैं लोगों के घरों में छत तक पानी आ गया है। वो अपने घर इस तरह तो जो जिंदगी है, मामूलाती जिंदगी, वो तो बिल्कुल स्टक होकर रखे होंगे। ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम हो गया होगा कि इलेक्ट्रिक का निजाम भी वो भी आपके सामने है, उसके बारे में क्या कहते हैं आप? क्या सूरत हाल है वहाँ की? जवाब सिर्फ चंद एक इलाकों के सिवा अगर हम बात करें तो वहाँ पर कुछ ट्रैफिक का निजाम चल रहा होगा। चंद एक इलाकों की हम निशानदेही कर सकते हैं। उसके अलावा ओवरऑल अगर हम कराची की बात करें तो जो बुनियादी इंसानी जरूरियात है वो तमाम मुअत्तल होकर आगे। मामूलात जिंदगी इस वक्त बिल्कुल
जाम होकर रह गई है। ट्रैफिक का निजाम दरम बरम है। गाड़ियां कैसे चलें जब गाड़ियों पर रोडों के ऊपर पानी 5-5 फुट 3-3 4-4 फुट पानी खड़ा, तो गाड़ियां फंसी हुई हैं जगह जगह। बहुत ज्यादा जो है वो ट्रैफिक का निजाम भी दरम बरम है, बल्कि बहुत ज्यादा खराब हो गया है। ट्रैफिक के जो पुलिस एहलकार है या सिटी वार्डन है एहलकार, वो कहीं भी नजर नहीं आ रहा है। शहरी अपनी मदद आपके तहत गाड़ियों को धक्के लगाते फिर रहे हैं। कोई गाड़ियां जो है वो वहीं पर छोड़ के अपनी जान बचाकर जो है वो इधर उधर के कोने खांचों में लग गए हैं कि उनकी जान बच सके। आज अब मैं आपको थोड़ी सी इसकी जायजा कहता हूँ कराची का, तो अब शारा फैसल जो है बहुत बड़ी शारा है, जो कि वीवीआईपी मूवमेंट के हवाले से ये मशहूर है, बड़ी जबरदस्त शारा है। आज वो भी दोनों उसके ट्रैक जो है पानी में डूबे हुए हैं, गाड़ियां उस पर तैर रही हैं। कोई वहां पर सूरत हाल ये थी कि गाड़ी अब चलाना वहां महाल हो चुका था। वजीर आला सिंध सारा दिन जो है वो अपने ऑफिस से बाहर नहीं निकले। आज शाम के वक्त, शाम से कुछ देर कबल जो है वो वजीर बल्दिया नासिर हुसैन शाह और मुर्जा वहाब के हमरा जो है वो बाहर निकले हैं। तो उन्होंने ये सूरत कुछ इलाकों का, मनीर का, सदर के इलाकों का और एयरपोर्ट वगैरह का जो है वो विजिट किया है और यूसुफ गए हैं। तो उन्होंने जब ये सारी सूरत हाल का अपनी आंखों के सामने जब देखा है, तो उस वक्त उन्होंने इमरजेंसी डिक्लेयर की है। तमाम जो बल्दियाती इदारे हैं या अस्पताल वगैरह, उन तमाम की छुट्टियां जो मनसूख कर दी और इमरजेंसी के ऊपर फौरी तौर पर उन्होंने कहा कि नाफिज कर दीजिए। उसके हवाले से नोटिफिकेशन भी जारी। अच्छा मलिक मुनव्वर, हब डैम की सूरत हाल बताइएगा। हाँ जवाब, बहुत बड़ा ये अहम इशू है। हाफ डैम की सूरत हाल ये है कि मैंने आज वहाँ पर बात की थी, वहाँ के मकामियों से, वहाँ जिम्मेदार जो हैं सोशल वर्कर लोग भी हैं, तो उन्होंने बताया कि 8 फुट पानी की इसमें गुंजाइश है। बाकी रह गई है हाफ डैम में 8 फुट डैम में रह गई, मगर उसमें जो साथ हाफ डैम के साथ उन्होंने बताया जो बलूचिस्तान के ऊपर की पहाड़ी पट्टी है, वहाँ पर बहुत शदीद किस्म की बारिश हुई है और बहुत बड़ा रेला जो है वो वहाँ पर दाखिल अब होगा रात के वक्त। उन्होंने बताया कि ये पानी रात को पहुंच सकता है। तो वहाँ अगर वो पानी पहुंचता है तो हाफ डैम की सूरत हाल भी ये है कि उसमें वहां पर पानी आ जाएगा और उसका भी ओवरफ्लो होने का खतरा है। सदर डैम जो मलीर में वाक़ है वो तो ओवरफ्लो हो चुका है, उसका पानी अभी गोठों में आ रहा है, शहर में आएगा और वहाँ पे सूरत हाल काफी सूरत बहुत अब तर हो चुकी है। 200-250 के करीब जो गोट हैं देहात है वो उस पानी में जेर आब आ चुके हैं। अगर वो हाफ डैम ओवरफ्लो होता है तो कराची जिला वेस्ट का, सेंट्रल का इलाका बहुत ज्यादा जो है उसकी शिदत में आ सकता है और इस वक्त सूरत हाल जब काबू से, इंतजामी से बाहर हो जाएगी, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा जो नुकसान होगा वो आवाम का होगा। तो ये सूरत हाल है। जब आपके कराची में इस वक्त भी जब मैं खड़ा हूँ, जिला बस्ती का इलाका है, तो मैं खुद एक शाहराह पर हूँ जो कि ग्रीन लाइन की जो बनाई गई थी सरजानी टाउन से गुरु मंदिर तक, इस वक्त वो पूरी ग्रीन लाइन की जो दोनों तरफ का ट्रैक है वहां पर भी पानी जमा है। सही मलिक मुनव्वर, आपका तमाम सूरत हाल से अपडेट करने का बहुत शुक्रिया। जैसा कि नाज़रीन आपने सुना कि कराची की इस वक्त सूरत हाल क्या है। अगर हब डैम की उन्होंने सूरत हाल बताते हुए मलिक मुनव्वर ने बताया कि सिर्फ वहां के मुकामी लोगों से बात हुई तो सिर्फ 8 फुट पानी की गुंजाइश रह गई है हब डैम पे। अगर उससे ओवरफ्लो कर गया तो एक बहुत बड़ा नुकसान भी हो सकता है, जबकि जो एक बड़ा रेला है वो रात के मुतवक्की किया जा रहा है कि वो दाखिल हो सकता है। अगर वो दाखिल होता है तो वहां पर जिला वेस्ट को बहुत नुकसान होगा। तो उसके लिए हुकूमत ने क्या इकदाम किए? वजीर आला सिंध साहिब अपने ऑफिस से निकलते हैं शाम को, जहां पर नासिर हुसैन शाह साहब उनके साथ होते हैं, जबकि मुर्तजा वहाब भी होते हैं, और फिर वो तमाम सूरत हाल देकर शारा फैसल का वो विजिट करते हैं। तो उसके बाद उन्होंने इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी, हॉस्पिटल्स में, बल्दियाती इदारों में इमरजेंसी डिक्लेयर कर, और छुट्टियां हैं वो मनसूख कर दी गई हैं इस सूरत हाल से निपटने के लिए। आखिरकार वजीर आला साहिब इसके इकदाम आपको पहले करने चाहिए थे। ये तमाम सूरत हाल के जब पता है कि एक मॉनसून आने वाला है तो उससे पहले इकदाम क्या किए गए, या कि सिर्फ एक दूसरे पर कीचड़ ही उछाला गया, एक दूसरे पर बयानबाजी ही की गई है। विफाक से बड़े नाला नजर आए हैं। उन्होंने कहा कि एक बड़ा बहरान है जहां पर विफाक ताउन नहीं कर रहा। ये एक चीजें साथ साथ चल रही हैं, मगर बहुत से सवालिया निशान खड़े होते हैं कि कराची पानी जिम्मेदार एक दूसरे पर कीचड़ उछालने में मसरूफ हैं और पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर की हालत इज़्ज़ार पर शहरी जो है वो नोहाकिना है। आखिरकार अवाम देखें तो किसकी जानिब देखें, सवाल करें तो किससे करें? अवाम की ये जो बुनियादी मसाइल हैं ये हल करने के लिए कौन आएगा जो मसाइल को हल करेगा? ये बहुत बड़ा एक सवाल का निशान है, जहां पर इस चीजों से तवज्जो हटाने के लिए या तो इनको जिलों में बांट दिया जाता है या 18वीं
ترمیم کی بات کی جاتی ہے یا کچھ اور دیگر مسائل چھیڑ دیے جاتے ہیں اور ذمہ داری ہے دوسروں پر ڈال دی جاتی ہے، مگر یہ مسائل حل کرنے کے لیے سنجا کون کو نظر آتا ہے؟ اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں سلمان عابد صاحب تجزیہ کار۔ سلمان عابد صاحب السلام علیکم، خوش آمدید آپ کو کہتے ہیں۔ وعلیکم السلام۔ سلمان عابد صاحب، مجھے کچھ بھی زیادہ نہیں کہنا کراچی کی صورتحال، مانسون کا سپیل، میں تو صرف ایک شعر آپ کے گوش گزار کرنا چاہ رہا ہوں، اس کا بلکہ ایک لائن کرنی چاہ رہا ہوں کہ میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں۔ دیکھیے، بنیادی بات یہ ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد جو صوبائی گورننس کے ایشوز ہیں اس کی براہ راست ذمہ داری سندھ حکومت یا صوبائی حکومتوں پر عائد ہوتی ہے۔ کراچی کا بنیادی بحران سندھ حکومت کا پیدا کردہ ہے اور اس میں ماضی کی حکومتیں بھی شامل ہیں، صرف آج کی نہیں، اور سیاسی حکومتیں بھی شامل ہیں اور فوجی حکومتیں بھی شامل ہیں۔ آپ دیکھیے، پیپلز پارٹی 18ویں ترمیم کے اوپر جو بہت زیادہ واویلا مچاتی ہے وہ سندھ کے اندر اپنے ڈسٹرکٹ کے نظام کو یعنی لوکل گورنمنٹ سسٹم کو اسٹرانگ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس نے کراچی کی شہری گورنمنٹ کو باقاعدہ ایک مفلوج حکومت بنایا ہوا ہے اور سارا کا سارا ریموٹ کنٹرول کے ذریعے مراد علی شاہ ہر ڈسٹرکٹ کے نظام کو خود چلانا چاہتے ہیں۔ یہ وہ طریقہ، اور یہی باقی صوبوں کا بھی حال ہے، یہ وہ طریقہ ہے جس نے کراچی کی شہری زندگی کو مفلوج کر کے رکھ دیا ہے۔ اچھا، اس میں اب ہو یہ رہا ہے کہ یہ سارا الزام وفاق پہ لگا دیتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ وفاق غلطی نہیں کرتا ہوگا، ان کی طرف بھی مسائل ہوں گے، لیکن بنیادی نوعیت کا سوال صوبائی حکومت کی اپنی کارکردگی کیا ہے، اور صرف کراچی کو چھوڑ دیں وہاں تو آپ کو ایم کیو ایم کی جسٹیفیکیشن نظر آتی ہے، باقی پورے کسی ڈسٹرکٹ میں سندھ میں دکھا دیں جہاں گورننس آپ کو کام کرتی نظر آ رہی ہے۔ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں ہر بندہ ایک وتیرہ بن چکا ہے کہ الزام دوسروں پہ ڈالو اور خود کو بچانے کی کوشش کرو۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اصولی طور پہ تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ سندھ حکومت جو ہے اور جو شہری حکومتیں لوکل گورنمنٹ مل کر کولیبریٹ کرتی، وفاق اس میں کوآپریٹ کرتا، لیکن وہ نہیں کیا سیاسی دانوں نے۔ اور جب جنرل افضل کراچی میں گئے این ڈی ایم اے کے چیئرمین، تو انہوں نے ان سب کو بٹھا کر ایک کمیٹی بنا دی۔ اچھا، اب اگر ان کے کہنے پہ بیٹھنا تھا تو یہ خود سے کیوں نہیں کراچی کے بارے میں فیصلہ کرتے؟ کراچی میں سیوریج کا مسئلہ ہے، ناجائز تجاوزات کا مسئلہ ہے، صاف پانی کا مسئلہ ہے، ٹرانسپورٹیشن کا مسئلہ ہے، انفراسٹرکچر کا مسئلہ ہے، بالکل ٹھیک ہے، صحیح۔ اور یہ سب ایشوز جو ہیں ان کا تو تعلق براہ راست آرٹیکل 140A لوکل گورنمنٹ کے ساتھ ہے، اس میں انہوں نے سیاسی، انتظامی اور مالی طور پہ ان کو مستحکم کرنا ہے۔ لیکن انفارچونیٹلی ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے جو جمہوریت پہ بہت بات کرتی ہے لیکن وہ لوکل سطح کی ڈیموکریسی پہ کوئی یقین نہیں کرتی، نہ ان کا کوئی بلیو ہے، نہ اس کے لیے اسٹریٹجی ہے۔ اور پھر آپ دیکھیے کراچی کا کوئی روڈ میپ نہیں ہے، کوئی آپ کو جو ہے نا ایک جسے کہتے ہیں ماسٹر پلان نظر نہیں آتا کراچی کا۔ بڑے شہروں میں کراچی جیسے بڑے شہر جو میگا سٹیز ہیں ان کا ماسٹر پلان تو باقی ڈسٹرکٹ کے نظام سے بالکل مختلف ہونا چاہیے، لیکن کوئی اتفاق نہیں ہے، سب ایک دوسرے پہ لڑ رہے ہیں، ایم کیو ایم پیپلز پارٹی پہ، پیپلز پارٹی پی ٹی آئی پہ، پی ٹی آئی جو ہے پیپلز پارٹی پہ۔ اچھا سلمان عابد صاحب، یہ تو ایک دوسرے پر یعنی کہ بیانات کسے جا رہے ہیں، تابڑ توڑ حملے ہو رہے ہیں، مگر آپ کو ایک چیز لمحہ فکریہ نہیں لگتی کہ پاکستان کا معاشی ہب اور مسائل کے حل کے لیے سرمایہ کہاں سے آئے؟ یہ دیکھا جا رہا ہے۔ دیکھیں نا، بات یہ ہے کہ جنرل ضیاء الحق کے دور سے شروع ہو جائیں، چاہے وہ اس میں فوجی حکومتیں شامل رہی ہوں، جنرل مشرف کا دور دیکھیں، پیپلز پارٹی کا دور دیکھیں، پی ایم ایل این کا دور دیکھ لیں، آج پی ٹی آئی کا دور دیکھ لیں، سب نے کراچی کے اوپر سیاست کی ہے۔ کراچی کے جو جنمن مسئلے ہیں ان کو تو ریزالو کرنے کی کوئی کوشش نہیں کی، بلکہ آپ دیکھیے پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کی جس وقت کولیشن گورنمنٹ تھی اس وقت بھی پیپلز پارٹی نے سمجھوتا کیا تھا اور آج بھی پیپلز پارٹی نے سمجھوتا کیا ہوا ہے۔ اب کیونکہ کراچی میں ایم کیو ایم کی حکومت ہے، پیپلز پارٹی کوئی کوآپریٹ نہیں کرنا چاہتی کیونکہ وہ وفاقی حکومت کی پارٹنر ہے۔ اچھا، وفاقی حکومت سندھ حکومت کے ساتھ اپنی ریزرویشن رکھتی ہے، تو یہاں تو ساری لڑائی جو ہے نا وہ تو بنیادی طور پہ مسئلے کے حل کرنے کی بجائے مسئلے کو اور زیادہ بگاڑنے کی کوشش جا رہی ہے۔ پھر آپ دیکھیے کہ کوئی کہتا ہے کہ کراچی میں نیا ضلع بنا دیا جائے، کوئی کہتا ہے جی نیا صوبہ بنا دیا جائے، کوئی کچھ کہتا ہے۔ اور یہ ہے کہ آپ کچھ بھی کر لیں لیکن اگر آپ کی پولیٹیکل نیت ٹھیک نہیں ہے اور آپ کے پاس کوئی پلاننگ، کوئی منصوبہ بندی نہیں ہے، آپ حکومت کو شامل سندھ اسمبلی سے پاس کیے بغیر کراچی کا ڈسٹرکٹ کا نیا ضلع بنا دیتے ہیں، آپ کراچی کو وفاق کے کنٹرول میں دیکھنا چاہتے ہیں، اس سے کیا فرق پڑے گا؟ اس پہ پھر ایک نیا کلیش جو ہے وہ انٹیریئر سندھی اور شہری آبادی کے درمیان پیدا ہوگا۔ تو مجھے لگتا یہ ہے کہ کراچی کے بارے میں اس وقت ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ کا جو ایٹیٹیوڈ ہے، چاہے وہ حکومت میں جماعت ہے چاہے وہ اپوزیشن میں ہے، سب اپنی اپنی جماعت کی سیاست کر رہے ہیں، کراچی کے مفادات کو سامنے رکھ کر بات نہیں کر رہا۔ اچھا سلمان عابد صاحب، بالکل آخری اور مختصر صاحب سے جواب چاہوں گا کہ آخرکار ان مسائل کو پھر حل کیا جائے؟ آپ نے بتا دیا کہ سب جماعتوں کے اپنے اپنے سیاسی مفادات ہیں۔ اصولی طور پہ تو حل یہی ہے کہ آپ لوکل گورنمنٹ سسٹم کو درست کریں،
اور باقاعدہ آرٹیکل 140A کے تحت ان کو سیاسی، انتظامی اور مالی اختیارات دیں. لیکن اگر آپ نے یہ نہیں کرنا تو پھر آپ دیکھیے گا کہ کراچی میں جمہوریت نہیں رہے گی بلکہ گورنر راج لگے گا یا اس نظام کو وفاق سے کنٹرول کیا جائے گا. اس لیے گین تو بنیادی طور پہ اس وقت سندھ حکومت کی کورٹ میں ہے کہ وہ ڈیموکریٹیکلی شہری حکومتوں کے ساتھ اور شہری نظام کو زیادہ سے زیادہ مضبوط بنا کر سسٹم پر. اور یہ میں آپ کو بتا دوں 18ویں ترمیم کے بعد اگر آپ نے یہ کہتے ہیں کہ وفاق جو ہے وہ ہمارے حق کھاتا ہے تو یہاں تو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ صوبے ہمارے حقوق کھا رہے ہیں نا. تو اس لیے صوبوں کو بھی چاہیے کہ وہ جس طرح سے وفاق سے اپنے مفادات کے لیے لڑتے ہیں اسی طرح ڈسٹرکٹ کے مفادات کا بھی تو خیال رکھے نا. یہ سارا کا سارا جو ہے وسائل پر اور اختیارات پہ اپنا قبضہ جو ہے اس سے تو آپ کا مقامی نظام اور گورننس کا کرائسس ریزالو نہیں ہوگا. صحیح. اچھا سلمان عابد صاحب یہ بتائیے گا کہ جیسا کہ آپ نے بھی کہا کہ این ڈی اے ایم اے کے جب جاتے ہیں جنرل افضل صاحب، لیفٹیننٹ جنرل افضل صاحب، تو وہاں پر ان کی وجہ سے یہ مل بیٹھتے ہیں، کمیٹی بنا دی جاتی ہے، کمیٹی اگلے ہی دن تنازع کا شکار ہو جاتی ہے، پھر اسی طرح کے بیانات سامنے آ جاتے ہیں. تو آخرکار ان میں کنسنس کیسے پیدا کیا جا سکتا ہے؟ یہ خود تو لگتا ہے بیٹھنے والے نہیں ہیں. کنسنس پیدا کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ یہ خود بیٹھ جائیں اور آپس میں پاور شیئرنگ کر لیں. وفاقی حکومت، پروونشل گورنمنٹ، ڈسٹرکٹ گورنمنٹ اگر یہ نہیں کریں گے تو پھر دوسرے جو کریں گے اسلام آباد سے بیٹھ کے یا پنڈی سے بیٹھ کے وہ اپنے مفادات کے تحت کریں گے. پھر سیاسی جماعتوں کے پیٹ میں مروڑ تو اٹھے گا. تو پھر آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ یہ خود بیٹھنے والے ہیں یا کہ انہیں بٹھایا جائے گا؟ مجھے نہیں لگتا کہ آنے والے دنوں میں ایم پی ایم، پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کے درمیان کوئی اتفاق ہو سکے گا. یہ محاذرائی بڑھے گی کراچی کی سیاست کے اوپر اور اس لیے بھی بڑھے گی کہ لوکل گورنمنٹ کا سسٹم جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے سندھ کا اگست میں اور اس کے بعد نئے الیکشن آنے ہیں اور پہلی لڑائی ان تینوں فریقین کے درمیان کراچی میں ایڈمنسٹریٹر لگانے پہ ہو جائے گی. ہر جماعت چاہے گی کہ ان کی مرضی کا ایڈمنسٹریٹر لگے اور اسی سے لڑائی کا باقاعدہ آغاز بھی ہوگا. اچھا پھر یہ دیکھنا میئر کراچی وسیم اختر صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں اختیارات نہیں ہیں، جب عدالت بھی کہہ دیتی ہے کہ وسیم اختر کو دیکھیں نا، وسیم اختر تو اب ختم ہو گئے. وسیم اختر تو کل پرسوں ختم ہو جائے گا 28 کو. اب تو کراچی میں ایڈمنسٹریٹر لگے گا اور پیپلز پارٹی چاہے گی کہ اس کا ایڈمنسٹریٹر لگے، پی ٹی آئی چاہے گی اس کا ایڈمنسٹریٹر لگے، ایم کیو ایم چاہے گی کہ اس کا ایڈمنسٹریٹر لگے. تینوں کے درمیان کانفلکٹ کریٹ ہو جائے گا. اچھا تو پھر اس سے نکلے گا کیا کراچی کے مسائل تو وہیں کے وہیں کھڑے ہیں، پاکستان کی معاشی حد ہے پھر تو اسی طرح اور اس میں پھر آپ جو ہے کراچی میں اگر گورنر راج یا وفاق اس کو آگے کرتا ہے تو اس سے ایک نئی معاشرت پیدا ہوگی. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا سلمان عابد صاحب تمام تر وقت دینے کے لیے. آپ کو بتائیں کہ کراچی کی ناظرین صورتحال گمبھیر سے گمبھیر ہوتی چلی جا رہی ہے. جیسے کہ سلمان عابد صاحب کہہ رہے تھے کہ این ڈی ایم اے کے چیئرمین لیفٹیننٹ جنرل محمد افضل صاحب جاتے ہیں تو پھر وہ تمام صورتحال دیکھنے کے بعد ان جماعتوں کو اکٹھا بناتے ہیں، کمیٹی بنا دی جاتی ہے، مگر وہ کمیٹی دوسرے ہی روز تنازعات کا شکار ہو جاتی ہے. وفاق کو بلیم کیا جاتا ہے، وفاق کی جانب سے سندھ حکومت کو دیکھا جاتا ہے، ایم کیو ایم، پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی یا کہ کوئی بھی جماعت آئے، مگر بات یہ ہے کہ عوام کے ان مسائل کو حل کون کرے گا؟ یہ تو کھینچا تانی، یہ تو تابڑ توڑ حملے شروع سے ہی دیکھتے آئے ہیں. کافی عرصے سے سنتے بھی آ رہے ہیں کہ ایک پارٹی چاہتی ہے کہ میری حکومت ہو، دوسری میری حکومت ہو، اور صرف اپنے مفادات کی خاطر نہیں بلکہ اب عوام کے جن کے ووٹ لے کے ہیں ان کے مفادات کے لیے بھی خدارا شہر قائد کو بجلیوں کے جو روشنیوں کا شہر ہے اس کو روشن کر دیں. یہ تمام تر جو تاریکیاں ہیں، یہ جو تاریکی میں ڈوبا ہوا کراچی نظر آ رہا ہے، اس کو ختم کر دیا جائے تاکہ پاکستان کی معاشی حد سے آپ کچھ نہ کچھ جنریٹ کر کے آپ کی اپنی معیشت کو مستحکم کر سکیں. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان جواد باقر کو دیجیے گا اجازت. اللہ نے کے بعد